काफिला सैयदा ज़ैनब की क़ियादत में सूए दमिश्क रवा है। गर्दो गुबार में अटे हुए कपड़े, दुनिया और आखिरत की शहजादियां, जन्नत की मालिक मुख्तार बादशाहजादियां, कटे हुए सर, नेज़ों की नोक पर काफिला जा रहा है। रात आ गई। बदबख्त मलून यजीदियों ने कहा रात पड़ाव करे गिरजा करी। एक बूढ़ा ज़ईफ नेक परहेज़गार इबादत गुजार राहिब बाहर निकला। पूछा ये काफिला कैसा है? उन्होंने कहा मुस्तफ़ा के नवासे और गुलशन मुस्तफ़ा के शहजादों के सर काट कर ले जाए जा रहे हैं। दरबार यजीद में ये काफिला है। वो तड़प उठा। उसने कहा कोई जगह बताओ, हमने रात क़याम करना है। उसने कहा मेरा गिरजा हाजिर है, यहाँ क़याम कर लो। उसने कहा तुम्हें 10,000 दीनार दूंगा। ए अहले दुनिया, ए दुनिया के कुत्तों, तुमने सब कुछ दुनिया के लिए किया, मुझसे 10,000 दीनार ले लो और सिर्फ आज की रात हुसैन का सर मेरे पास रहने दो। अरे ईसाई राहिब है, राहिब है, राहिब है। 10,000 दीनार लेकर हुसैन का सर उसको दे दिया। वो बदबख्त यजीदी सोए हैं। मुस्तफा की शहजादियां जाग कर रोती रही और राहिब हुसैन के सर को खुशबू वाले पानी से धोता रहा और खुशबू लगाता रहा, अंबर मुस्क लगाता रहा और हुसैन के माथे और लबों को बार बार चूमता रहा। राहिब सारी रात सरे हुसैन को चूमते में गुजार दी। सुबह हुई, यजीदी सर लेने आए। राहिब पर मुस्तफा ने तवज्जो की। फरमाया राहिब तूने उम्र ईसाइयत में गुजारी, आज रात मेरे बेटे हुसैन के सर की तकरीर की है। ले जा, तुझे इस्लाम देता हूं, जन्नत देता हूं। कलमा पढ़ के मुसलमान हुआ। बात खत्म होने को आ गई। काफिला दमिश्क पहुंच चुका है। उस मलून यजीद के दरबार में काफिला आ चुका है। सर मुबारक रख दिए गए हैं। वो मलून बदबख्त छड़ी हुसैन के लबों पर मारता और कहता है ये है हुसैन इब्ने अली। वो बेईमान, तुम्हें न हुसैन की खबर, न अली की खबर, न फातिमा की खबर, न नबी की खबर। ये हुसैन उस फातिमा का लख्ते जिगर है जिसको मुस्तफा जब बुलाते थे, लोग मुस्तफा को बुलाते हुए कहते थे फिदा का अबी व उम्मी या रसूल अल्लाह, या रसूलल्लाह मेरे माँ बाप आप पर फिदा हो। फिर बात करते थे आवाज ऊंची। और ये फातिमा वो फातिमा है कि सैयदना उमर फारूक याद रख लेना। अहले सुन्नत अहले तशय्यो को गले मिला रहा हूं, फासले मिटा रहा हूं। फारूक आजम को मानने वालों, उमर फारूक रिवायत करते हैं कि हर कोई मुस्तफा को ये कहकर बुलाता कि हुजूर मेरे माँ बाप आप पर फिदा हो। हजरत उमर फारूक रिवायत करते हैं वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, उस रब की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है। फरमाते हैं लोगों मैंने कानों से सुना मुस्तफा हजरत फातिमा को बुला रहे थे और बुलाने से पहले फरमा रहे थे फिदा के अबी व उम्मी या फातिमा, फातिमा मेरे माँ बाप तुझ पर फिदा हूं। अरे फातिमा मेरे माँ बाप तुझ पर फिदा हूं। फातिमा हम सब के माँ बाप तुझ पर फिदा, फातिमा सारा जहान तुझ पर फिदा, और फातिमा दुनिया और आखिरत सब तुझ पर फिदा। उस फातिमा का शहजादा उस अली का बेटा है जो अली वली है। यौम गदीर खुम के ऐलान के बाद कयामत तक के लिए वली है। जो अली वली है, जो अली मुस्तफा का वसी है, जो अली सफी है, जो अली नकी है,
جو علی تقی ہے، اور خدا کی قسم جو علی جلی ہے، اور کہنے دو جو علی علی ہے۔ اس علی و فاطمہ کا لخت جگر اور اس مصطفیٰ کا لاڈلا جو اسے اپنے سینے پہ چڑھا کے اپنا سینہ رندواتے تھے، جو سجدے میں پشت پر بٹھاتے تھے، جو کندھوں پر سواری کراتے تھے، اس نے ایک صحابی اٹھے، اس نے کہا بدبخت یزید، خدا تجھ پر لعنت کرے۔ میں نے جن لبوں پہ چھڑی مار رہے ہو، میں نے اپنی آنکھوں سے یہاں مصطفیٰ کو بوسے دیتے دیکھا ہے۔ بدبخت یزید نے اسے مروا کے بٹھا دیا۔ اس بدبخت یزید نے کہا مجھے حرم علی اور حرم حسین اور خانوادہ رسول کی بیبیاں یہاں پیش کی جائیں، اور میں سیدہ زینب سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ ان بدبخت لشکریوں نے کہا یہ بیبیاں حرم مصطفیٰ کی ہیں، یہ جو کڑی ہیں یہ گلشن مصطفیٰ کی شہزادیاں۔ لوگوں، عزاداروں، ان کے کپڑوں کا سر سے پا تک حال یہ تھا 10 روز کربلا کی گرد تھی۔ تصور کر سکتے ہو کہ حال کیا ہوگا؟ ان کی حالت دیکھ کر بدبخت یزید کہتا ہے یہ کوئی کنیزیں لے آئے ہو، یہ کنیزیں لائے ہو، ان کو ہٹا دو، مجھے علی اور فاطمہ کی بیٹیاں دکھاؤ، میں سیدہ زینب سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ اس وقت ایک ضعیف بوڑھی خاتون کھڑی ہوئی، ہاتھ میں سوٹی ہے، کمر جھک چکی ہے، وہ کھڑی ہو کے کہنے لگی بدبخت یزید، یہی سیدہ فاطمہ ہے، یہی بنت فاطمہ بنت مصطفیٰ ہے، مگر تو اس سے کلام نہیں کر سکتا۔ اس بدبخت نے پوچھا بوڑھی عورت تو کون ہے؟ اس نے کہا مجھے فضہ کہتے ہیں، میں فاطمہ کی نوکرانی تھی، میں نے اس حسین اور زینب کو گود میں کھلایا ہے۔ میری جوانی اور بڑھاپا اس گھر کی نوکری میں گزرا، میں فضہ ہوں۔ ایک فوجی اٹھا لٹھ لے کر، اس نے ہوا میں لٹھ لہرائی اور کہا فضہ میں تمہارے سر کے ٹکڑے کرنے لگا ہوں۔ جب فضہ نے یہ سنا، اس نے سر اٹھایا، دیکھا یزید کے پیچھے 500 حبشی ننگی تلواریں لے کر یزید کے پہرے پر کھڑے ہیں۔ فضہ بھی حبشہ سے تھی۔ اس نے حبشی پہرے داروں کو دیکھا تو للکار اٹھی اور کہا حبشی پہرے داروں، تمہاری غیرت کو کیا ہوا؟ تمہاری قوم کی ایک بیٹی فضہ، اس کے سر پہ لٹھ مار کر اسے 2 ٹکڑے کرنے لگے ہیں، تم اپنی قوم کی بیٹی کا یہ حشر دیکھنا چاہتے ہو؟ غیرت کہاں گئی؟ یہ للکار کرنے کی دیر تھی کہ 500 کے حبشی غیرت میں آ گئے اور بڑھ کر انہیں تلواریں ہوا میں لہرا دی اور کہا خبردار، جو فضہ کی طرف بڑھا ان کے سر قلم کر دیے جائیں گے۔ فضہ تو بچ گئی۔ یہ منظر دیکھ کر سیدہ زینب نے اپنا چہرہ مدینے کی طرف کر لیا، مدینے کی طرف رخ کر لیا اور بابا سے بلند پکار کے کہا نانا جان، میرے پیارے بابا، آج فضہ حبشیوں کی بیٹی کو بچانے کے لیے 500 حبشی تلوار لے کر میدان میں آ گئے، تیری بیٹی کو بچانے کے لیے۔ بابا آج تلواریں کہاں چلی گئی ہے؟